अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि आप हमेशा खुश और आबाद रहें। तो आइए जी नॉवल का आगाज़ करते हैं। नॉवल का नाम है रूह यारम और आज है इस नॉवल की 14वीं एपिसोड और 14 एपिसोड और इसको लिखा है अरीशा ने। तो आइए जी शुरू करते हैं, आगे देखते हैं क्या होता है। नॉवल पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। चलें। ज़्यादा मेहमानों के ना होने के बावजूद भी ये शादी बहुत धूमधाम से हुई थी और उसमें सबसे ज़्यादा अहम ज़िम्मेदारी रूह ने सँभाली थी। मेरी जान उठ जाओ, कितना सोना है तुमने। वो जॉगिंग करके वापस आया तब भी वो मज़े से सो रही थी। रूह, अब तुम नहीं जागी तो मैं तुम्हें अपने तरीके से जगाऊँगा। यारम ने हमेशा की तरह धमकी दी लेकिन शायद वो घोड़े गधे बेचे सो रही थी। लड़की, अब मेरी कोई गलती नहीं है। अब तुम खुद मुझे मजबूर कर रही हो कि मैं तुम्हारे साथ कुछ ऐसा-वैसा करूँ। वो मुस्कुराते हुए उसके साथ लेट गया और रूह, मैं आखिरी बार कह रहा हूँ। यारम ने उसे आखिरी धमकी दी, अब मुझसे कोई शिकायत मत करना। यारम कहते हुए उसके लबों पर झुका और फिर भरपूर इस्तेहकाक से उसके लबों पर अपनी मोहब्बत की मोहर जब्त की। अपने ऊपर वज़न महसूस करके रूह फ़ौरन जागी। बहुत ही गंदे इंसान हैं आप, रूह उसे धक्का देते हुए बोली जबकि यारम का कहकर रुकने का नाम नहीं ले रहा था। मेरे पास तुम्हें जगाने का इतना अच्छा तरीका है तो मैं सोचता हूँ मैं इतनी मोहब्बत क्यों करता रहता हूँ। वो अब भी हँसते हुए बोल रहा था। यारम आप बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं और वो उसे खुद से दूर करती उठकर वॉशरूम में जाने लगी जब यारम का फ़ोन बजने लगा। हाँ सारिम बोलो, क्यों फ़ोन किया मुझे? यारम का मूड सुबह-सुबह बिगड़ गया। पहले अपना मूड ठीक करो फिर बताता हूँ। सारम खुशगवार लहजे में मुखातिब हुआ। सारम, मेरा इस वक़्त तुमसे बात करने का बिल्कुल भी कोई इरादा नहीं है। मैं तुम्हारी बकवास सुनने में दिलचस्पी नहीं रखता हूँ। वो फ़ोन बंद करने लगा कि सारम बोल पड़ा। मैं बाप बन गया हूँ, सारिम ने जल्दी से कहा। क्या बोल रहा है यार? और वह ठीक है ना? यारम ने फ़ौरन पूछा। मैं और रूह 10 मिनट में तेरे घर पहुँच रहे हैं, यारम ने कहा। अरे घर नहीं, हम हॉस्पिटल में हैं। मैं तुझे एड्रेस सेंड करता हूँ। और अकेले मत आना, सबको लेके आना। मैं चाहता हूँ मेरी खुशी में मेरे सब दोस्त सामने शामिल हों, कर इस तरह कहा, पता नहीं ये क्या लिखा हुआ है। बहरहाल मैं चाहता हूँ कि मेरे सब दोस्त मेरी खुशी में शामिल हों। ठीक है, मैं सबको बोलता हूँ। रूह, तुम जल्दी से तैयार हो जाओ, मैं और खिज़र और शारिफ को फ़ोन कर लूँ। क्यों तैयार होना है? रूह ने पूछा। सारिम के घर बेबी बॉय हुआ है, हम उसे देखने अस्पताल जा रहे हैं। यारब ने मुस्कुराकर बताया और फ़ोन उठाकर बाहर निकल गया। हाय अल्लाह, छोटे-छोटे भी तो बहुत क्यूट होते हैं। मैं भी चलूँगी। वो फ़ौरन तैयार होने चली गई। ये कितना प्यारा है, इसके गाल कितने रेड हैं ना? लैला इसके छोटे-छोटे गाल छूते हुए बोली। ये मेरा भाई ना अ, ये मेरा भाई है इसलिए इतना प्यारा है। मायरा ने बेड पर खड़े होकर उसे देखते हुए कहा, जिस पर सारे मुस्कुराने लगे। सुनो, मुझे भी ऐसा ही बेबी चाहिए। खिज़र ने लैला के कंधे पर थोड़ी रखते हुए पीछे से बेबी को देखते हुए कहा। मुझे भी कब ला के दे रहे हो? लैला इसकी तरफ पलट कर पूछने लगी। मैं नहीं ला के दे रहा, तुम ला के दोगी, खिज़र ने फौरन कहा। अब मेरा दिमाग इतना भी खराब नहीं है कि मैं अपना बच्चा तुम्हें दे दूंगी। लैला इसे घूर कर बोली। क्या मतलब है? लैला, बेबी हम दोनों का होना है। खिज़र को आज ही परेशानी खाने लगी। बिल्कुल नहीं, पहला बेबी मेरा अकेला होगा, उसके बाद तुम ले लेना, सारे के सारे। लैला ने दरिया दिली दिखाते हुए कहा। साहब के सारे में ले लूं? खिज़र पूरी आंखें खुल गईं। खिज़र की पूरी आंखें खुल गई। कितने बच्चे होंगे हमारे? खिज़र ने उंगलियों पर गिनते हुए पूछा। देखो खिज़र, मुझे बहुत सारे बच्चे चाहिए, मुझे बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं और मैंने तो इतने सारे नाम सोच के रखे हैं, मैं सारे के सारे नाम रखूं अपने बच्चों के? लैला ने एक नजरिए से देखा और फिर बेबी की तरफ मतवजह हो गई, जबकि खिज़र सिर्फ सर हिला के रह गया। हाय कितना प्यारा है ना? मरतुमा कब से इसे देखे जा रही थी। इंशाल्लाह, शारिफ आहिस्ता से इसके कान में बुड़बुड़ाकर पीछे हुआ, जबकि मासूमा शर्मा हया से अपना सर तक ना उठा पाई। अब मुझसे सब्र नहीं होगा, मुझे मेरा बेबी चाहिए। यारम जिद्दी अंदाज में उसके कान के करीब बोला। हम हॉस्पिटल में हैं, रूह ने याद दिलाते हुए उसे घूरा। हाँ तो क्या हुआ? हॉस्पिटल में हम अपने बेबी के बारे में बात नहीं कर सकते? यारम ने इसे और ज्यादा घूरा। यारम कभी तो सीरियस हो जाया करे। रूह शर्माते हुए उर्वा
के करीब जाकर रुकी थी। रूह की तबीयत सुबह से खराब थी, लेकिन आज इन्हें सारिम के घर जाना था। उर्वा ने लैला और खिज़र के लिए अपने घर पर दावत रखी थी और इसीलिए मासूमा रूह ने इसी की मदद करने के लिए सुबह ही सुबह जाने का फैसला किया था। मासूमा यहाँ आई तो रूह को सोफे पर बैठा देखकर परेशान हो गई। क्या हुआ रूह, तुम ठीक हो? हाँ, मैं ठीक हूँ। चलो, रूह ने उठते हुए कहा, क्योंकि वो काफ़ी देर से उसका इंतज़ार कर रही थी। मुझे तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही। उसने रूह को देखते हुए कहा, नहीं, नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। चलो, वो मुझसे मुस्कुराकर यकीन दिलाते हुए बाहर की तरफ चल दी। अरे लड़कियों, मुझे किसी काम को हाथ लगाने दो। और वह हर 2 मिनट के बाद किचन में पहुंचकर उनकी मदद करने की कोशिश करती। आपको समझ नहीं आ रहा, जाके बेबी का ख्याल रखें। अगर आप बेबी का ख्याल नहीं रख सकती तो इसे भी हम अपने पास रख लेंगे। रूह को हर वक्त बहाना चाहिए था छोटे से गोल मटोल बेबी के पास जाने का, और वह की एक भी ना सुनते उन्होंने उसे वापस भेज दिया। सब कुछ मासूमा रूह ने बनाया था, जबकि लैला तो अपने आप को वीआईपी कह रही थी। आखिर इसके लिए तो ये दावत रखी गई थी। और शारिफ, वो तो मासूमा के आगे पीछे लगा था, उसकी हर ज़रूरत का ख्याल रखता, हर 2 मिनट के बाद उसके पीछे खड़ा होता, कुछ चाहिए? मैं ले आऊँ? जबकि उसकी ये हरकतें देखकर रूह और लैला दिल ही दिल में मुस्कुराए जा रही थीं। जबकि खिज़र और यारम दोनों ही काम पर थे, इनको शाम तक यहाँ आना था। सारिम को मासूमा के लिए शारिफ का ये प्यार देखकर बहुत खुशी हो रही थी। एक मासूमा का दिल दुखाने पर वो जितना परेशान था, शारिफ की फ़िक्र देखकर इसे इतनी ही खुशी हुई थी। शाम में सब लोग सारिम की तरफ थे। खाना बहुत आरामदाह माहौल में खाया गया। वो चाहे जितना भी इनकार करे, सारिम इनके लिए बहुत अहम था। वो इनका बचपन का दोस्त था। वो चाहे अपनी तकलीफ़ों में उसे शामिल ना कर सके, लेकिन इनकी खुशियों पर वो पहला हक रखता था। यारम ने रूह को ये तो कह दिया था कि सारिम ये सब सिर्फ़ मेडल्स के लिए करता है, जबकि दिल से वो भी जानता था कि सारिम इससे बहुत मोहब्बत करता है और उसकी भलाई चाहता है। हनीमून पर कहाँ जा रहे हो तुम दोनों? सारिम ने लैला और खिज़र से पूछा। फिलहाल हमने कुछ नहीं सोचा, खिज़र ने जवाब दिया, जब सारिम ने एक लिफाफा इसकी तरफ बढ़ाया। ये हमारी तरफ से तुम दोनों की शादी का गिफ्ट। खिज़र ने मुस्कुराते हुए इस लिफाफे को थाम लिया, जिस पर तुर्की हनीमून की 2 टिकट थी। थैंक्स, लैला ने मुस्कुरा कर कहा। सारिम के घर से वो सब लोग यारिम की गाड़ी में आए थे और इन सबको अपने-अपने घर छोड़कर वो रूह को लेकर घर आ गया। रूह काफ़ी थकी हुई लग रही थी, इसलिए शायद आते ही सोगी। क्या हुआ रूह, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही? रात को ना जाने कौन-सा पहर था कि यारम की आँख खुल गई। जब रूह को बाहर देखा तो वो भी बाहर ही आ गया। नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। नींद नहीं आ रही, बस इसीलिए बाहर आई थी। नींद नहीं आ रही तो मुझे जगा लेती। तो उसके करीब बैठकर बोला, आपको जगा लेती तो आप क्या मुझे लोरी गा के सुलाते? वो शरारत से मुस्कुराकर बोली, बेबी तुम्हारे लिए ये काम भी मैं बहुत दिल से करूँगा। वो मुस्कुराते हुए उसे अपने करीब करके बोला। रूह मुस्कुराने लगी। तुम्हें नहीं लगता कि तुम दिन-ब-दिन और ज़्यादा खूबसूरत होती जा रही हो? वो उसके चेहरे को अपने हाथों में लिए बहुत मोहब्बत से कह रहा था। आपको कभी बुरी भी लगती हूँ? रूह ने उसके सीने पर अपना सर रखा। नहीं, तुम तो पहले दिन से ही क़यामत ढा रही हो। यारम, आपने पहली बार मुझे कहाँ देखा? मेरा मतलब आपने मुझसे शादी का फ़ैसला कैसे किया? रूह पूछने लगी। ख्वाब में। यारम ने मुस्कुराकर कहा, नहीं ना, मैं सच्ची पूछ रही हूँ। आपको मेरे बारे में कैसे पता चला? मेरा मतलब है आपने मेरा घर रिश्ता कैसे भेजा? हमारी शादी कैसे हुई? उसने फिर से पूछा। यारम खामोश हो गया। हमारी शादी तुम्हारे यहाँ आने के बाद हमारे फ्लैट में हुई थी। हमने आमने-सामने बैठ के दूसरे को कबूल किया था। यारम ने उसका चेहरा अपने हाथों में थामते हुए कहा, कबूल तो मैं आपको पहले ही कर चुकी थी। रूह मुस्कुराई, जबकि उसी की इस मुस्कुराहट पर यारम उसका साथ न दे सका। रूह, हमारे निकाह की तुम्हारी नज़र में क्या अहमियत है? यारम पूछने लगा। यारम, निकाह की क्या अहमियत होती है? रूह उल्टा उसी से पूछने लगी। मेरा वो मतलब नहीं था। रूह, मैं ये जानना चाहता हूँ कि फ़ोन पे हुए इस निकाह की तुम्हारी नज़रों में क्या अहमियत है? यारम बिल्कुल सीरियस अंदाज में पूछ रहा था। यारम, वो निकाह है हमारा जिसने मुझे आपका कर दिया, जिसने मुझे आपके नाम लिख दिया, आपका नाम हमेशा के लिए मेरे नाम के साथ जोड़ दिया। मैं आपके पास आ गई, रूह मुस्कुराते हुए बोली, और इस निकाह की जो हमने फ्लैट में किया? यारम फिर से पूछने लगा तो रूह उसे देखने लगी। वो भी निकाह था यारम, लेकिन निकाह हमारा पहले हो चुका था। आप फ़ोन पे हुए इस निकाह को कबूल नहीं कर पाए थे, इसलिए आपने दूसरी बार निकाह किया। लेकिन मैं आपके पास आई, आपके साथ रहने लगी, आपसे मोहब्बत करने लगी, क्योंकि मुझे आपके निकाह में बाँध कर यहाँ भेजा गया था। रूह, मुझे बहुत ज़रूरी काम है। यारम इतना कहकर उठ के बाहर निकल गया। लेकिन सुबह की 4:30 बजे इसे क्या काम हो सकता है? रूह सोच में पड़ गई। यारम सुबह तक घर वापस नहीं आया। पहले उसका इंतज़ार करती रही, फिर उसे लगा कि शायद कोई अपने काम पर चला गया होगा। शिफा और मैरी के आने के बाद वो थोड़ी देर आराम करने चली गई, क्योंकि उसे सारी रात नींद नहीं आई थी। उसकी आँख खुली जब मासूमा शोनू को वापस लेकर आई। क्या हुआ?
रू तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही। मासूमा ने उसे देखकर कहा, मुझे चक्कर आ रहे हैं, कल से तबीयत ठीक नहीं लग रही। आज सुबह यारम को बताने वाली थी, लेकिन वो सुबह ही सुबह निकल गए, वरना उनके साथ हॉस्पिटल चली जाती। रू ने अपना चकराता हुआ सर थाम कर बताया, अरे यार तुम मेरे साथ चलो ना, मैं तुम्हें अस्पताल ले चलती हूँ। और यारम सर को मैं अभी फ़ोन करके बता देती हूँ। चलो उठो। मासूमा ने अपना फ़ोन निकालते हुए यारम का नंबर मिलाया, जबकि रूह को अपनी तबीयत बहुत ख़राब महसूस हो रही थी। मासूमा के साथ अस्पताल आ गई, जबकि यारम ने कहा था कि वो आधे घंटे में अस्पताल पहुँच जाएगा। आप वेट करें, कुछ देर में रिपोर्ट आपको मिल जाएगी। डॉक्टर उसे बोलकर अंदर चली गई, जबकि मासूमा उसे थामकर बाहर बिठा चुकी थी। तुम्हारी तबीयत कब से ख़राब है? तुमने हमें बताया क्यों नहीं? कितनी लापरवाह हो तुम। हमें ना बताती, कम से कम सर को तो बता देती। मासूमा डांटते हुए बोली, अरे यार मैं कल तक बिल्कुल ठीक थी, पता नहीं आज ही ये सर घूम रहा है। हो सकता है कोई गुड न्यूज़ हो। डॉक्टर कैसे मुस्कुरा रही थी। मासूमा ने शरारत से कहा तो रूह शर्माने लगी। हाय रूह, सच में अगर ये हो जाए तो तुम्हारा भी गोल मटोल सा प्यारा सा बेबी। मासूमा दोनों हाथ एक दूसरे से जुड़े ख्याली दुनिया में खो चुकी थी। अल्लाह करे ऐसा ही हो। मासूमा जोर से उसे अपने गले लगाते एक्साइटमेंट में दुआ देने लगी। आमीन। रूह बेसाख्ता बोली, अरे भाभी जी आप यहाँ? डॉक्टर उसे रिपोर्ट देने वाली थी जब पीछे से फुरकान ने अचानक आकर उसे पुकारा। मासूमा फुरकान को देखकर एक सेकंड के लिए घबरा गई, लेकिन फिर उसे याद आया कि रूह तो अब यारम के बारे में सब कुछ जानती है। कैसी हैं आप? आपने मुझे नहीं पहचाना होगा, मैं फुरकान डबल का आदमी हूँ। जी, आपके शोहर से वफादारी करना तो मेरा मकसद है, इन्हीं के लिए काम करता हूँ। मैं जब इनको देखता हूँ तो आपके साथ तो दिल खुश हो जाता है। डबल तो आपसे बेइंतहा मोहब्बत करता है, इतनी मोहब्बत कि आपकी मोहब्बत में कुछ भी करने को तैयार है। अब आप उसकी मोहब्बत का अंदाज़ा यहीं से लगा सकती हैं कि उसने शेख को कत्ल करके आपसे निकाह कर लिया। इसे फुरकान बहुत अजीब लग रहा था। उसके बात करने का अंदाज़, इस तरह से उसे मुखातिब करके यारम के बारे में बात करना और फिर अचानक इसके सर पर धमाका करना, रूह से देख कर रह गई। मुझे तो अब तक यकीन नहीं आ रहा कि डेविल ने शम्स शेख का कत्ल आपके लिए किया था। वो आपसे इस हद तक मोहब्बत कर बैठा कि उसने आपके पहले शौहर को ही। फुरकान अभी बोल ही रहा था कि उसे पीछे से अपने कंधे पर बोझ महसूस हुआ। उसने मुड़कर देखा तो यारम ने उसके कंधे पर हाथ रखा था। अरे डेविल तुम आ गए। मैं तुम्हारे बारे में ही भाभी जी से बात कर रहा था। फुरकान मुस्कुराते हुए बोला, जबकि वो सुर्ख आंखों से अब रूह को देख रहा था, जो आंखों में बेपनाह गुस्सा और आंसू लिए से देख रही थी। रूह मेरी बात समझने की कोशिश करो प्लीज। उसे यकीन था कि वो रूह को बहुत कुछ बता चुका है, शम्स का नाम तो सुन चुका था। यारम ने उसे समझाने की कोशिश की, लेकिन इससे पहले ही रूह ने उसके हाथ झटक दिए और इससे दूर होते हुए हॉस्पिटल से बाहर निकल गई। रूह हम घर चल के बात करेंगे, चलो यहाँ से। यारम उसका हाथ थाम कर बोला, आप क्या बात करेंगे यारम? अब बात करने के लिए कुछ नहीं बचा। आपसे आपसे कहा था कि आप मुझे धोखा नहीं देंगे, लेकिन आपने मेरे शौहर का कत्ल करके मुझे ही क्यों यारम? क्यों आपने ऐसा किया? रूह बिलक-बिलक कर रोते हुए बोली, मेरी बात को समझने की कोशिश करो। हम घर चलकर बात करते हैं ना? यारम ने रूह का हाथ थामना चाहा। दूर रहें मुझसे, कोई रिश्ता नहीं है मेरा आपसे। आप एक इंतहाई धोखेबाज शख्स हैं, धोखे देने के अलावा कुछ नहीं आता। आपने मेरे शौहर को कत्ल किया, क्यों यारम? फुरकान अजीब-ओ-गरीब नज़रों से हमें देखने लगा। मतलब रूह कुछ नहीं जानती थी? वो तो बस यारम की नज़रों में अच्छा होने के लिए उसकी बीवी से इतने अच्छे से बात कर रहा था कि शायद वो रूह से अच्छी से बात करके यारम से अपना काम निकलवा ले। लेकिन यहाँ हालात और बदल चुके थे। रूह तो इसके बारे में कुछ भी नहीं जानती थी। अब डेविल के हाथों इसकी मौत पक्की थी। उसने मौका देकर वहाँ से निकलना बेहतर समझा। जबकि मासूमा ने अपना फ़ोन पर आने वाली शारिफ की कॉल अटेंड करते हुए उसे सब कुछ बता दिया। रूह हम घर चलकर बात करते हैं इस बारे में, यहाँ ठीक नहीं है। यारम ने उसे समझाना चाहा, लेकिन वो समझने की कोशिश नहीं कर रही थी। वो इसे अपने आप को छूने तक नहीं दे रही थी। सब कुछ नाजायज़। आपने मेरे साथ नाजायज़ रिश्ता जोड़ा, निकाह के ऊपर निकाह कर लिया, मेरे शौहर को कत्ल कर दिया, मेरी इद्दत तक पूरी नहीं होने दी। ढाई महीना बिना किसी रिश्ते के मुझे अपने साथ रखा। वो अपना सर हाथ में थामे बोल रही थी, कुछ भी नाजायज़ नहीं है, हमारा निकाह हुआ है। शरई और कानूनी तरीके से तुम मेरी बीवी हो। कौन-सी इद्दत? तुमने उसे देखा तक नहीं था, तो कौन-सी इद्दत? तुम पर कोई इद्दत वाजिब नहीं और कोई निकाह भी नहीं हुआ था, सिर्फ़ एक दिखावा था। प्लीज़ मुझे मत छुएँ। और अपना हाथ छुड़ाते हुए बोली। अब यारम के पास सिवाय ज़बरदस्ती के और कोई रास्ता न था। उसने ज़बरदस्ती उसका हाथ थामकर घसीटते हुए अपने साथ ले आया। गाड़ी से निकलकर कमरे में बंद हो गई। वो सारे रास्ते मुसलसल रोती यारम उसे समझाने की कोशिश करता, लेकिन शायद ही वो उसकी बात समझ रही थी। पहले यारम ने उसे अकेले रहने दिया, शायद ये झटका उसके लिए बहुत बुरा था। रूह अपने पहले निकाह को सब कुछ समझे हुए थी। उसके लिए वही निकाह अहमियत रखता था। फ्लैट में हुए यारम के साथ निकाह को वो सिर्फ़ यारम की ज़िद समझ रही थी। वो तो कुछ जानती ही नहीं कि इसका पहला निकाह, निकाह ही नहीं था। वो सिर्फ़ एक ड्रामा था जो रूह को बेचने के लिए किया गया था। क्या हुआ यारम, सब ठीक तो है? रूह को कैसे पता चला कि खिज़र ने उससे पूछा।
फुरकान की वजह से, इसे तो मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा, वो आज मेरे हाथों जरूर कत्ल होगा। यारम गुस्से से बोला, अपना गुस्सा कंट्रोल करो यारम, इससे ज्यादा तुम्हारी गलती है। तुम तो मेरी रूह को पहले ही एतबार में ले लेना चाहिए था, तुम्हें ये सच्चाई उसे पहले ही बता देनी चाहिए थी। यारम, ये कोई छोटी सी बात नहीं है, तुम्हें निकाह के फौरन बाद उसे सब कुछ सच सच बता देना चाहिए था। अब वो क्या कह रही है? मेरा मतलब है तुमसे उसने कहा क्या? वो इस निकाह को कबूल करती है या शेख को ही अपना शोहर मान रही है? किसी ने पूछा। मुझे कुछ नहीं पता, वो मुझसे बात नहीं कर रही, मैं उसको सोच पढ़ नहीं पा रहा, वो हमारे रिश्ते को किस तरह से ले रही है। मुझे बस ये पता है, तुम उसे समझाओ कि मैंने उसे प्रोटेक्ट किया है। अगर मैं उसे नहीं मारता, वो शेख उसके साथ न जाने क्या करता। प्लीज समझाओ कि वो शेख उसका शोहर नहीं, उसे समझाओ उसका शोहर मैं हूँ। यारम बेचैनी से बोल रहा था। खिदर उसकी हालत समझ रहा था। तुम फिक्र मत करो, मैं कुछ करता हूँ। वो अब कमरे में है, वो अब तक कमरे में है, दरवाजा नहीं खोल रही, क्या करोगे? यारम ने कमरे की तरफ इशारा किया। चाबी दो मुझे, मैं संभाल लूंगा, मैं समझा दूंगा उसे, तुम टेंशन फ्री हो जाओ, वो मेरी बात समझेगी। वो उसे दिलासा देकर जाने लगा। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, या अल्लाह मुझे सीधा रास्ता दिखा, मुझे सही की पहचान बताएं, क्या सही है क्या गलत। अगर यारम मेरे शोहर है, वो कौन था? मेरे शोहर को मेरे शोहर ने कत्ल कर दिया, मैं क्या करूं? क्या मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया? क्या यारम के साथ मेरा रिश्ता नाजायज? यारम के साथ इसकी फ्लैट में बिना किसी रिश्ते के 2.5 महीने इन्हें अपना शोहर समझती रही, बिना किसी रिश्ते के करीब जाती रही। इनकी कमरे में, इनके घर में मुझे शेख के हाथों बेचा गया था। अगर यारम ना होते तो न जाने मुझे किस किस के कमरे में भेजा जाता, किस किस के बिस्तर की जीनत बनाया जाता। यारम ने मेरी इज्जत बचाई, वो मेरे मुहाफिज है, लेकिन मेरी इतनी करीब रहकर मुझे सच्चाई ना बताकर उन्होंने मुझे धोखा दिया है। मैं किसी और के निकाह में थी। यारम ने मुझे अपने साथ क्यों रखा? क्या इन्होंने मेरी वजह से शेख को कत्ल कर दिया? क्या वो आदमी सच कह रहा था? किसी और के निकाह में होते हुए यारम ने मुझसे निकाह कर लिया, लेकिन निकाह के ऊपर निकाह जायज नहीं। क्या यारम के साथ मेरा रिश्ता जायज है? वो यही सब सोच रही थी कि दरवाजा खुला। इधर को अपने कमरे में देखकर वो कुछ भी नहीं बोली। वो उसके करीब आकर बैठा। मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। किधर भाई, मेरी बात सुननी। तुम मेरी बात सुनो गुड़िया, और समझने की कोशिश करो। जब तक मैं बोलता हूँ तुम एक लफ्ज नहीं बोलोगी। तुम्हारी सौतेली माँ ने तुम्हें शेख के हाथ बेच दिया था। किधर भाई, रू, मेरी बात सुनो, समझने की कोशिश करो, फिर तुम जो कहोगी मुझे मंजूर होगा। तुम्हारी माँ ने तुम्हारा निकाह शेख से किया, लेकिन वो निकाह नहीं होता। शम्स ने ऐसी कितनी ही लड़कियों के साथ झूठा निकाह करके उनकी जिंदगी तबाह कर दी थी। झूठा निकाह इसलिए क्योंकि वो शेख की अपनी आवाज़ नहीं, सिर्फ एक रिकॉर्डिंग थी जो दिन में 20,000 बार इस्तेमाल की जाती थी। वो दिन में 20 लड़कियों की ज़िंदगी तबाह करता था और फिर इन्हें यहाँ बुलाकर उन्हें बेच देता था, और न जाने कितने ही लोगों के साथ मजीद ऐसा कर रहा था। वो मासूम बच्चियों की ज़िंदगी के साथ खेल रहा था। जब यारम को ये बात पता चली तो हमने इसे समझाना चाहा, लेकिन उसने हमारी बात नहीं मानी। तुम्हारे निकाह से एक दिन पहले ही शेख मर चुका था, यारम पहले ही उसे मार चुका था। तुम्हारा निकाह किसी मुर्दा इंसान के साथ नहीं हो सकता। नारू, तुम्हारा पहला निकाह हुआ ही नहीं, सिर्फ यारम की निगाह में हो, सिर्फ यारम के निकाह में हो। यारम के साथ तुम्हारा निकाह जायज़ है। यारम तुम्हारा शोहर है, सिर्फ यारम, और कोई नहीं। तुम समझ रही हो ना गुड़िया, तुम्हारा निकाह सिर्फ यारम के साथ हुआ है। शेख सिर्फ और सिर्फ लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद करता था। अगर यारम नहीं होता तो वो तुम्हारी ज़िंदगी भी बर्बाद कर देता। ये तो कुदरत का इंसाफ था कि तुम यहाँ हमारे पास पहुँची। अल्लाह ने तुम्हें और यारम से मिलाना था, इसीलिए तो तुम हमारे पास यहाँ पहुँची। अल्लाह ने तुम्हें यारम के लिए बनाया था। तुम्हें पहली बार देखते ही वो तुमसे मोहब्बत कर बैठा। वो तुम्हें इस हद तक चाहने लगा था कि तुम्हें अपने फ्लैट में ले आया, लेकिन उसने कभी अपनी हदूद क्रॉस करने की कोशिश नहीं की। वो तुम्हारे लिए अपनी मोहब्बत को पाकीज़ा रखना चाहता था। रूह यारम रूह यारम से गलती हुई है कि उसने तुम्हें सच पहले नहीं बताया, लेकिन उसकी मोहब्बत को नाजायज़ मत कहो। वो तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करता है, प्लीज़ उसे माफ़ कर दो। खिज़र ने उसे समझाते हुए कहा। नहीं खिज़र भाई, मैं यारम नहीं है, मैं यारम को माफ़ नहीं कर सकती। उन्होंने हमेशा मुझे धोखा दिया है, उन्होंने मुझे पहले बता देना चाहिए था। ये सब कुछ मैं मानती हूँ, अल्लाह ने मुझे यारम के नसीब में लिखा था, लेकिन फिर भी उन्होंने मुझे सच्चाई बतानी चाहिए थी। मैं 2.5 महीने इनके साथ बिना किसी रिश्ते के रही। अगर 2.5 महीने बाद भी इनकी नीयत मुझ पर ख़राब होती तो वो कभी मुझसे निकाह ना करते, सारी ज़िंदगी ऐसे ही मुझे अपने साथ रखते बिना किसी रिश्ते के।
रूह एक बार फिर से रोने लगी। नहीं रूह, यारम तुमसे मोहब्बत, खिदर ने कुछ कहना चाहा। यारम ने मुझे हमेशा धोखे में रखा, मुझे इनकी मोहब्बत पर शक नहीं है खिदर भाई, लेकिन मैं फिलहाल इस रिश्ते को कबूल नहीं कर सकती। रूह अभी भी रो रही थी। भाई आपको याद है आपने मुझसे मेरी सालगिरह के दिन वादा किया था कि मैं आपसे जो मांगूंगी आप मुझे ज़रूर देंगे। अब आपको वो वादा निभाना होगा। जब तक यारम को इनकी गलती का एहसास नहीं हो जाता मैं इनके साथ नहीं रहूंगी। यारम को लगता है कि मैं इनके बगैर नहीं रह सकती, इसलिए वो हमेशा मुझे धोखे में रखते हैं। लेकिन अब मजीद और नहीं, मैं पाकिस्तान जाना चाहती हूँ, फातिमा बीबी के पास। मुझ में इतना हौसला नहीं है कि मैं अब यारम के साथ रहूं। किधर भाई मुझे रिश्ते को कबूल करने के लिए थोड़ा सा वक्त चाहिए। रूह यारम तुम्हें नहीं जाने देगा। मेरी बात को समझने की कोशिश करो। आप अपना वादा निभाएं। अगर आप मुझे दिल से अपनी बहन मानते हैं तो अपना वादा जरूर निभाएंगे। रूह ने अपने आंसू साफ करते हुए कहा, जबकि वो उसे समझा नहीं पा रहा था। वो यारम को समझने की बजाय उसे सजा दे रही थी। लेकिन ये भी सच था, हर बार यारम की नहीं चलनी थी। यारम यहाँ गलती पर था और इसे गलती की सजा मिलनी थी। रूह इधर भाई, आपने कहा था कि मैं आपकी बात सुनूंगी, तो आप मेरी बात मानेंगे। आप अपना वादा निभाएं। मैं फिलहाल यारम के साथ नहीं रह सकती। रूह ने आंखों से आंसू साफ करते हुए बोली, जबकि खिदर खामोशी से उसके कमरे से बाहर निकल आया, जहाँ यारम बेचैनी से उसका इंतजार कर रहा था। लेकिन यारम से वो कैसे बात करेगा? वो यारम से उसकी रूह लेने जा रहा था। रूह मुझे छोड़कर कहीं नहीं जा सकती और ना ही मैं उसे कहीं जाने दूंगा। तुमने क्या सोच के इससे वादा किया? किधर अब वो इसका गिरेबान पकड़ के खड़ा था। क्या तुमने इस वादा करने से पहले मुझसे पूछा था? नहीं ना। मेरी रूह मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाएगी, वरना मैं उसे कहीं जाने नहीं दूंगा। मेरी बात को समझने की कोशिश करो। कुछ नहीं समझना मुझे। वो इसकी बात काट कर बोला, देखो यारम, कुछ नहीं देखना मुझे। वो फिर से धाड़ा था, इसमें इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई कि वो मुझे छोड़ने की बात कर रही है? मैं खुद उससे जाकर पूछता हूँ। यारम रूह के कमरे की तरफ बढ़ने लगा जब खिदर ने इसे पकड़ लिया। देखो मैं जो कह रहा हूँ समझने की कोशिश करो। रूह को वक्त चाहिए। इतनी बड़ी हकीकत कबूल करना उसके लिए मुश्किल है। वो इस बात को कबूल नहीं कर पा रही कि वो बिना निकाह के 2.5 महीने तुम्हारे साथ रही है। देखो यारम, हर बार तुम्हारी नहीं चलेगी, तुम्हें रूह की बात समझनी पड़ेगी। खिज़र ने उसे समझाना चाहता था। अच्छा, यारम तंजिया मुस्कुराया, अब मुझे समझना चाहिए। सही कह रहे हो यार, मुझे समझना चाहिए। वो मुझे छोड़कर जाने की बात कर रही है और तुम मुझे समझा रहे हो। नहीं, जो भी करना है कर लो। इधर वो मुझे छोड़कर नहीं जाएगी, मैं उसे कहीं जाने नहीं दूंगा। वो गुस्से से कहता कमरे में जाने लगा। क्या करोगे? उसे वापस सांप वाले कमरे में कैद कर दोगे या मारोगे, पीटोगे, क्या करोगे? बताओ मुझे। वो गुस्से से बोला, सांप की बात का ताना तुम मुझे नहीं दे सकते। आखिर तुम्हारे ही कहने पर मैंने ये नहीं कहा था कि उसे सांप के आगे फेंक दो। मैंने नहीं कहा था यारम उसे इतनी बड़ी सजा दो। मैंने तुम्हें सिर्फ उस पर सख्ती करने के लिए कहा था। और मैंने क्यों कहा था? क्योंकि तब तुम्हारी कोई गलती नहीं थी। वो बेवजह तुमसे दूर भाग रही थी, लेकिन अब तुम गलती पर हो। तुम्हें ये बात रूह पहले बताना तुम्हें ये बात रूह को पहले बताना चाहिए थी कि तुम शेख शम्स नहीं बल्कि यारम काज़मी हो। यहाँ गलती तुम्हारी है, उसकी नहीं। इस बार तुमसे कुछ नहीं कह सकते, वरना वरना तुम मुझे वरना की धमकी दोगे। इधर मैंने बताया है ना तुम्हें, मेरी दोस्ती भूल गई या फिर भांजी का प्यार मामू के लिए दोस्त से ज़्यादा बढ़ गया? यारम गुस्से से बोला, यारम जितना मैं तुमसे वफादार हूँ इतना रूह से नहीं। मैं तुम्हारे लिए आज भी रूह के पास गया था। मैं तुम्हारा कोई एहसान भूला नहीं हूँ और ना ही तुम्हारे साथ किसी किस्म की कोई गद्दारी कर रहा हूँ। गद्दारी नहीं कर रहे बल्कि मुझसे मेरी जान छीनने की बात कर रहे हो। इस बार यारम परेशानी से बैठ गया तो खिजर भी इसके करीब आ बैठा। मैं वहां अंदर उसका मामू नहीं तुम्हारा दोस्त बन गया था। मैंने रूह से उसकी ख्वाहिश पूरी करने का वादा उसे अपनी भांजी नहीं भाभी बना कर दिया था। यारम, मैं भी चाहता हूँ तुम दोनों साथ रहो। मेरी भी यही ख्वाहिश है कि वो तुम्हारे साथ खुश रहे। लेकिन यारम, हर रिश्ते को समझने के लिए वक्त दिया जाता है। तुम रूह से उसके फैसले का हक छीन रहे हो। वो बस तुमसे वक्त मांग रही है, जो 2.5 महीने पहले सॉरी वो बस तुमसे वक्त मांग रही है, जो 2.5 महीने बगैर निकाह के इसने तुम्हारे साथ गुजारे हैं। अगर वो शम्स के साथ होते तो न जाने कितनों के साथ गुजारती। यारम फिर से इसकी बात काट कर बोला, मैं मानता हूँ यारम, लेकिन वो किसी शम्स के साथ नहीं थी, वो तुम्हारे साथ थी। उसके लिए तुम उसके शौहर थे। एक लड़की जो रिश्तों को समझती है, मियाँ बीवी के रिश्ते के तकाजे को समझती है, वो ये बात कबूल नहीं कर सकती कि उसने 2.5 महीने किसी ऐसे शख्स के साथ गुजारे हैं जिसके साथ उसका कोई ताल्लुक ही नहीं था।
तुम्हारी बात ठीक है यारम, अगर वो शम्स के साथ होती तो न जाने कितने लोगों के साथ। उससे आके वो कुछ नहीं बोल पाया। वो मजबूर होती यारम, उस मजबूरी में ये सब कुछ कबूल करना पड़ता। लेकिन तुमसे वो प्यार करती है, तुम्हारे निकाह में है, तो उसे मजबूर क्यों किया जाए? यारम, उसके पास इनकार की कोई वजह नहीं है, तो लौट कर तुम्हारे पास ही आएगी। उसे ये रिश्ता कबूल करने के लिए थोड़ा वक्त दे दो। उससे मैंने वादा किया है कि मैं अपना वादा निभाऊंगा, और तुमसे मैं वादा करता हूँ कि मैं रूह को वापस लेके आऊंगा। मैं उसे तुमसे दूर नहीं जाने दूंगा। ये वादा है तुम्हारे दोस्त का, और ये वादा मैं तुम्हारा दोस्त बनकर कर रहा हूँ, रूह का मामू बन के नहीं। रूह चाहे मेरी भांजी हो, लेकिन तुमसे ज्यादा अजीज नहीं है वो मेरे लिए। प्लीज मेरी बात को समझने की कोशिश करो। और वो कौन सा किसी गैर के पास जा रही है वहां? खिजर ने समझाते हुए कहा, मैं इससे बात करूंगा। अगर वो मेरी बात नहीं समझी तो ठीक है, मैं उसे वक्त दूंगा, लेकिन ज्यादा नहीं। यारम ने कुछ सोचकर कहते हुए कदम कमरे की तरफ बढ़ाए। कितना वक्त चाहिए तुम्हें? उसने कमरे में आते हुए कहा। क्या? रू ने पूछा। क्या का क्या मतलब है? मैं पूछ रहा हूँ कितना वक्त चाहिए तुम्हें इस रिश्ते को समझने के लिए? वो गुस्से से बोला था। देखें यारम, रू ने कुछ कहना चाहा। कोई भी फजूल बात नहीं बस मुझे बताओ तुम्हें कितना वक्त चाहिए मेरा साथ कबूल करने के लिए? 1 घंटा, 2 घंटे, 1 दिन, 2 दिन, 1 हफ्ता, 2 हफ्ते या 1 महीना? इससे ज्यादा मैं तुम्हें 1 सेकंड नहीं दे सकता। जल्दी से फैसला करो, वरना मैं फैसला करूंगा। मेरा फैसला तुम जानती हो। वो फिर भी तुम्हें सुना देता हूँ। कहीं नहीं जा सकती तुम मुझे छोड़कर। बल्कि जाने की जरूरत भी क्या है, यहीं रहो, सोचो समझो इस रिश्ते के बारे में। मैं तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करूंगा। तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं है रू। तुम यहीं रहकर कोई भी फैसला कर सकती हो। तुम मुझे मेरी गलती की सजा देना चाहती हो ना, कि मैंने तुम्हें कुछ नहीं बताया? तो यही मसला है ना, कि मैंने तुम्हें सच्चाई नहीं बताई अपने बारे में? वो इसके दोनों गालों पर अपने हाथ रखे पूछ रहा था। नहीं यार, मुझे इस बात से एतराज नहीं है कि आपने अपनी सच्चाई छुपाई। ना ही मुझे इस बात से है कि आपने मुझसे झूठ बोलकर निकाह किया। इसमें तो खुश हूँ। अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि आपने मेरी इज्जत बचाई। लेकिन दुख मुझे इस बात का है कि अगर वो निकाह झूठा था, और आप जानते थे कि मेरा कोई निकाह नहीं हुआ, तो आपने फौरन से निकाह क्यों नहीं किया? 2.5 महीने बाद क्यों? क्या आप सिर्फ मेरे साथ वक्त गुजारना चाहते थे? मुझे अपनी रखेल। इसकी बात अभी बीच में ही थी कि यारम का हाथ रूह पर फिर से उठा था। सोची भी कैसे तुमने इतनी बकवास घटिया बात तुम्हारे दिमाग में आई कैसे? मैंने अगर तुम्हें अपनी रखेल बनाना होता तो हर वक्त मुयस्सर थी तुम मुझे, कभी भी इस्तेमाल कर सकता था। मुझे तुमसे निकाह करने की क्या जरूरत थी? तुम मुझे अपना शोहर मानती थी, जब चाहे मैं अपने पास बुला सकता था। लेकिन रूह, मैंने तुमसे निकाह किया है, तो मुझे अपनी बीवी बनी तुम्हें अपनी और जिससे निकाह किया जाए वो शहजादियां होती हैं, रखेलें नहीं। मुझे तो शर्म आती है इन लोगों पर जो अपनी बीवी को रखेल कहते हैं, अपनी बीवी को ये घटिया नाम देते हैं, निकाह जैसे पाकीज़ा बंधन का मजाक उड़ाते हैं। निकाह शहजादियों के होते हैं, तुम तो शहजादी हो, मेरी शहजादी। लेकिन मैंने तुमसे 2.5 महीने तक निकाह नहीं किया, क्योंकि मैं कोई रिश्ता नहीं बनाना चाहता था, किसी को अपनी कमजोरी नहीं बनाना चाहता था। मैं तुम्हें बाहिफाजत पाकिस्तान वापस भेजना चाहता था। मैं तो अपने दिलो दिमाग पर कंट्रोल कर चुका था। मैंने सोच लिया था कि मैं किसी से प्यार नहीं करूंगा, कभी अपनी फैमिली नहीं बनाऊंगा, क्योंकि मेरा मकसद कुछ और था। लेकिन तुमने मुझे खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर कर दिया। मोहब्बत बहुत छोटा लफ्ज़ है, मैं अपने जज्बात को लफ्ज़ों में बयान भी नहीं कर सकता। मैं तुम्हें बता भी नहीं सकता कि मैं तुमसे किस हद तक मोहब्बत करता हूँ। लेकिन छोड़ो अब बातों को। ये मेरा आखिरी इम्तिहान है, इसके बाद तुम हमेशा के लिए मेरे पास आओगी, मेरी बनकर। इसके बाद हमारे दरमियान कोई नहीं आएगा, कोई दूरी नहीं रहेगी। बोलो कितना वक्त चाहिए तुम्हें? मैं तुम्हें 1 महीने का वक्त दे रहा हूँ। 1 महीने के बाद मैं लेने आऊंगा, और इस 1 महीने के बाद तुम मुझे सिर्फ मेरी रूह बनकर मिलोगी। सुन रही हो ना तुम? यारम कहते हुए उसके लबों पर झुका, और उसके लबों पर अपनी मोहब्बत की मोहर सख्त करके पीछे हटा। इंतजार करूंगा तुम्हारा, इस 1 महीने में पल पल मरूंगा। यारम कहते हुए बाहर निकल गया और वो खामोशी से उसे जाता हुआ देखती रही। रात वो कमरे में आया तो रूह सोती बन गई। यारम आहिस्ता से उसके करीब आया, उसे अपनी बाहों में ले लिया। कुछ देर के बाद उसे यारम का लम्स गर्दन पर महसूस हुआ। वो उसे अपने में भींचे कितनी ही देर उसे दीवाना वार देखता रहा। फिर कुछ देर बाद उसे अपनी गर्दन पर पानी महसूस हुआ। अ, रूह ने बेसाख्ता आंखें खोलकर उसे देखा, लेकिन वो आंखें बंद किए लेटा था। शायद यकीनन वो इसके लिए रो रहा था। वो शख्स जिसने
कभी किसी के सामने झुकते हुए नहीं देखा था, आज वो उसके लिए आंसू बहा रहा था। रूह का दिल चाहा कि सब कुछ भुलाकर उसकी बाहों में समा जाए, लेकिन वो यारम को उसकी गलती की सज़ा देना चाहती थी। वो नहीं चाहती थी कि यारम हर बार अपनी मनमानी करे। वो अपने और यारम के रिश्ते को बराबरी का दर्जा देना चाहती थी। वो कुछ वक़्त उसके बगैर रहना चाहती थी ताकि वो उसके रिश्ते को समझ सके। थोड़ी देर के बाद यारम ने आंखें खोली तो उसने फौरन अपनी आंखें बंद कर दी। यारम ने पूरी तरह अपनी बाहों में कैद कर रखा था, जबकि यारम के आंसू वो अब भी अपने कंधे पर महसूस कर रही थी। अब मजीद बर्दाश्त करना उसके बस से बाहर था। उसने एक झटके से यारम से अपना आप छुड़वाया और उठकर बाहर जाने लगी, जब पीछे से यारम की आवाज़ सुनाई दी, मत जाओ मुझे छोड़ के, तुम्हारे बगैर मैं मर जाऊंगा। मैंने तुम्हें बताया था ना कि तुम्हारे बगैर मेरी ज़िंदगी कुछ नहीं, तो क्यों मुझसे मेरी ज़िंदगी छीन रही हो? रहम करो रूह, मत जाओ। यारम ने अपनी अपनी आँखों से आँसू साफ करते हुए उसे अपने पास बुलाना चाहा। अपनी दोनों बाहें खुले वो उसे यकीन से बुला रहा था कि उसे छोड़कर नहीं जाएगी। लेकिन ये रूह यहाँ हिम्मत नहीं हार सकती थी। उसे ये रिश्ता कबूल करने के लिए वक़्त चाहिए था। य यारम को ये बात समझाने के लिए कि वो गलत है, उससे दूर जाना था। सिर्फ़ एक ही पल में पलटी और दरवाज़े से बाहर निकल गई, जबकि यारम बेयकीनी से जाता हुआ देख रहा था। रूह यारम का एतबार तोड़ के बाहर आ गई थी। उसका दिल चाहा फूट-फूट कर, लेकिन वो जानती थी जिसका एतबार तोड़ के वो बाहर आई है वो उसे चुप करवाने नहीं आएगा। लेकिन उसके पास यारम को बदलने का आखिरी मौका था। किसी भी तरह से इसे एक आम ज़िंदगी देनी थी। किसी यारम को एक आम ज़िंदगी देनी थी, एक आम इंसान बनाना था। न जाने कितने लोगों की ज़िंदगी छीनी थी। यारम आप तो कहते हैं कि जो काम करते हैं वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन जान लेना कब से ठीक होने लगा? वो एक कातिल था और वो किसी से काम ज़िंदगी देनी थी। जैसे भी वो जानती थी आज इसमें यारम का दिल दुखाया है, उसका एतबार तोड़ के बाहर आई है। वो जानती थी शायद किया है मैंने, मैं उस गलती के लिए कभी माफ़ ना करे। शायद वो मुझे इस गलती के लिए कभी माफ़ ना करे। लेकिन उसने सोच लिया था वो वापस आने की शर्त रखेगी कि यारम को ये काम छोड़ना पड़ेगा। वो दूसरे कमरे में आकर लेट गई। नींद तो इन दोनों को नहीं आई थी क्योंकि आज ही इन दोनों का दिल बर्बाद हुआ था। सारी रात वो एक सेकंड को भी ना सोया और सुबह रोशनी होते ही खिज़र उसका वीज़ा और पासपोर्ट लेके आया था। शायद रूह ने इसे ये सब कुछ करने के लिए कहा था। वो ऐसे ही कमरे में लेटा था जब रूह कमरा खोल के अंदर आई। बिना उसे देखे अपना सामान पैक करने लगी। वो खाली-खाली नज़रों से उसे देखता रहा, लेकिन रूह ने एक नज़र उस पर ना डाली। उसके सामने उसने अपना सारा सामान पैक किया। बाहर शायद खिज़र के अलावा कोई भी ना था, इसीलिए और कोई आवाज़ सुनाई ना दे रही थी। लेकिन जब रूह ने बाहर जाके देखा तो मासूमा शोनू लेकिन जब रूह ने बाहर जाके कहा कि मासूमा सोनू मैं तुम्हारे हवाले करके जा रही हूँ, इसका बहुत ख्याल रखना। यारों को पता चला कि वो चारों बाहर हैं, लेकिन शायद वो भी इसी की तरह इसी के जाने का गम मना रहे हैं। वो आहिस्ता से उठकर बाहर आया। रूह ने अभी भी इसकी तरफ ना देखा, लेकिन खिज़र ने एक नज़र देखा और दोबारा ना देख पाया। एक ही रात में इसकी क्या हालत हो गई थी। उसकी आँखें उसके रात भर रोने की चुगली कर रही थी। शारिफ का दिल चाहा कि अभी जाके उसके सीने से लग जाए। उसकी हालत देखकर उसे अपना दिल फटता हुआ महसूस हुआ। न जाने इस नाजुक सी लड़की को इस पर तरस क्यों नहीं आ रहा। वो मोहब्बत के सारे मरहले तय कर चुका था। वो इश्क की आखिरी सीढ़ी पर खड़ा था, लेकिन उसका साथ देने के लिए रूह तैयार ना थी। हिदर को लगा कि अब भी रूह यहाँ से ना निकली तो यारा उसे कभी नहीं जाने देगा। हमेशा के लिए कह हमेशा के लिए कह दिल हमेशा के लिए कह दिल कर लेगा। कभी नहीं जाने देगा हमेशा के लिए। उसने चलो रूह उसने कहते हुए रूह का बैग थामा और बाहर निकल गया, जबकि खिदर के पीछे वो तीनों भी बाहर निकल गए थे। जब रूह को अपने पीछे से किसी का हिसार महसूस हुआ। मैं तो एक ही रात में तुम्हारे बगैर थक गया, किसके भरोसे छोड़ के जा रही हो मुझे। रूह को अपना कंधा फिर से भीगता हुआ महसूस हुआ तो इसके हिसार से निकलकर बाहर निकल गई। यार हमने अपना फ़ोन निकाला था, फुरकान को बोल दो कि अपनी कब्र तैयार करवा ले, क्योंकि उसके पीछे कोई नहीं है जो इसके लिए कब्र बनवाएगा। बस इतना कहकर वो फ़ोन बंद कर चुका था, फिर बाहर आया। रूह के साथ वो चारों एयरपोर्ट छोड़ने जा रहे थे। खिज़र स्पेशल सर्विसेज रखवाना इसे डर लगता है। वो खिज़र को कहकर पीछे हो गया था, जबकि रूह उसकी आंखों में देखने की हिम्मत ना कर सकी। उसने बहुत हिम्मत से ये फैसला किया था और ये भी जानती थी कि एक बार अगर उसने यार की नज़रों में देख लिया तो दोबारा कभी उसे ये मौका नहीं मिलेगा। उसे नहीं लगा था कि उसे एयरपोर्ट पर सारिम मिलने आएगा। सारिम तो जानता भी नहीं था कि वो पाकिस्तान जाने वाली है। तो तुम जा रही हो उसे छोड़ के? सारिम ने पूछा। आपको तो खुश होना चाहिए। न जाने क्यों रूह तल्ख तल्ख हुई। अगर मुझे तब अंदाज़ा होता ना वो तुमसे कितनी मोहब्बत करता है तो मैं इससे इसकी ज़िंदगी छीनने की गलती कभी ना करता। बहुत बहुत सस्ती नहीं निकली तुम्हारी मोहब्बत।
وہ سستی نہیں نکلی تمہاری محبت۔ خیر خوش رہو، سارم بھی اسی کے انداز میں بولا۔ ایئرپورٹ پہ وہ اپنی فلائٹ کا اناؤنسمنٹ کا انتظار کرنے لگی۔ جانتی ہے روح، میں نے کبھی سوچا نہیں تھا میری بھی فیملی ہوگی۔ بہت چھوٹی سی عمر میں مجھے ایک کلب میں بھیج دیا گیا۔ دبئی کے ہر کلب کا ایک رول ہے، جب تک لڑکی 18 سال کی نہ ہو جائے اسے کسی کے سامنے بیچا نہیں جاتا۔ اسے امید نہ تھی کہ لیلا اس سے اس طرح کی بات کرے گی۔ وہ خاموشی سے سننے لگی۔ مجھے کمپیوٹر کی A to Z ہر چیز جاننے کا شوق تھا۔ مجھے جنون تھا کہ میں کسی کے بھی کمپیوٹر میں جا کر اس کی ہر چیز کو ہینڈل کروں۔ میں سیکھنے بھی لگی تھی کہ مجھے بیچ دیا گیا۔ کمپیوٹر سے عشق کرنے والی لڑکی ایک کلب میں ڈانس کرتی تھی۔ سارا دن ناچنے کے بعد ہمیں صرف اتنے پیسے ملتے کہ ایک وقت تک کھانا کھا سکے۔ ایسے میں میرا کمپیوٹر آپریٹر بننے کا خواب ادھورا ہی رہ گیا، لیکن پھر بھی میں نے کمپیوٹر سے کبھی دوری نہیں بنائی۔ یہ میرا شوق تھا جسے میں نے ہر قیمت پر پورا کرنا تھا۔ ایک دن وہ کلب بند ہو گیا، سب لڑکیوں کو آزادی مل گئی۔ جانتی وہ آزادی کس نے دلوائی تھی؟ تمہارے یارم نے۔ اور پھر اس نے مجھے اپنے ساتھ کمپیوٹر ہیکنگ کے کام پر رکھ لیا۔ اس نے صرف میری عزت نہیں بچائی، اس نے میرا خواب ٹوٹنے سے بچایا تھا۔ میں یہ نہیں کہتی کہ یارم صحیح ہے، وہ غلط ہے۔ ساری دنیا کے لیے غلط ہوگا، لیکن وہ تمہارے لیے غلط نہیں ہے۔ اس نے تم سے محبت نہیں کی روح، اس نے تم سے عشق کیا ہے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ تم ابھی میرے ساتھ واپس چلو، لیکن پلیز واپس آ جانا، وہ تمہارے بغیر مر جائے گا۔ لیلا خاموش ہو چکی تھی جب سے شارف کی آواز سنائی دی۔ میں 11 سال کا تھا، میرا موم ڈیڈ کا ڈائیورس ہو گیا۔ دونوں کو میری ضرورت نہیں تھی، دونوں نے الگ الگ شادی کر لی اور مجھے بھول گئے۔ میرے کچھ دوست تھے جو مجھے اپنے ساتھ ایسی جگہوں پر لے کے جاتے جہاں وہ لوگ مجھے آہستہ آہستہ نشے کا عادی بنانے لگے، جس کے بعد اکثر وہ اپنے کام مجھ سے نکلواتے۔ میں ایک ڈراپ کے لیے چوریاں کرنے لگا۔ نشے کی لت اس حد تک بڑھ گئی کہ میں کسی کا قتل کرنے کو بھی تیار تھا۔ اسی طرح ایک دن مجھے یارم ملا اور میں نے اسے قتل کرتے ہوئے دیکھا۔ میں نے اس سے کہا کہ مجھے بھی پستول دو، میں بھی کسی کو بھی مار دوں گا اور بدلے میں تم مجھے پیسے دینا۔ جانتی ہے یارم نے مجھے کیا دیا؟ رائٹ گال پہ تماشا، اور ایک تماچے سے ہی میری عقل ٹھکانے لگ گئی۔ شارف مسکرا کر بولا۔ پھر میں نے اس کی منتیں کی کہ پلیز مجھے اپنے ساتھ رکھ لو، میرا کوئی نہیں ہے۔ تو جانتی ہے اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ آج کے بعد مت کہنا تمہارا کوئی نہیں ہے، میں ہوں تمہارا۔ شارف ابھی بھی مسکرا رہا تھا۔ وہ ہوگا سب کے لیے برا، لیکن تمہارے معاملے میں اس سے اچھا اور کوئی نہیں ہے۔ یارم سے زیادہ تمہیں اور کوئی پیار نہیں کر سکتا۔ جانتی ہو روح، انہوں نے میری سب سے بڑی غلطی معاف کر دی۔ میں ان کے دشمنوں کے ساتھ مل کر انہیں دھوکہ دینے لگی تھی۔ شارف کی بات ابھی ختم نہیں ہوئی تھی کہ معصومہ بول اٹھی۔ لیکن انہوں نے کہا کہ میں ان کی فیملی ہوں، اس کے دوست کی بیٹی ہوں۔ وہ مجھے سڑکوں پر اڑنے کے لیے نہیں چھوڑ سکتا۔ وہ کبھی کسی کو معاف نہیں کرتے، نہ جانے کیا سوچ کر مجھے معاف کر دیا۔ لیکن وہ تمہاری ہر غلطی معاف کر سکتے ہیں، وہ تمہاری یہ غلطی بھی معاف کر دیں گے۔ پلیز واپس آ جانا۔ معصومہ بہت آہستہ آہستہ بول رہی تھی۔ اب سب جاؤ تم لوگ، مجھے روح سے کچھ دیر کے لیے بات کرنی ہے۔ خضر نے سب کو جانے کا اشارہ کیا تو وہ لوگ خاموشی سے اٹھ کر چلے گئے۔ آپ کی کہانی میں پہلے ہی سن چکی ہوں خضر بھائی، اس کے قریب آ کر بیٹھا تو وہ کہنے لگی۔ چلو ایک بار پھر سے سن لو، شاید اس بار تمہیں میری کہانی اچھی نہ لگے۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ واپس آ جانا، مت جاؤ یار، میں تمہارے بغیر مر رہا ہوں۔ بس اتنا کہوں گا کہ تمہارے ماموں نے وعدہ کیا ہے کہ اس کی بھانجی واپس ضرور آئے گی، اور اگر تم نے اپنے ماموں کا وعدہ توڑا تو میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ خضر نے اپنی آنکھوں سے آنسو صاف کرتے ہوئے دیکھ کر کہا تو روح بے یقینی سے دیکھنے لگی۔ وہ 13 سال کا تھا جب اس نے پہلی بار اپنے باپ کا قتل کیا تھا۔ اس کا باپ اس کی ماں کو کسی اور کے بستر پر بھیج رہا تھا، اور یارم کی غیرت نے گوارا نہ کیا کہ اس کی ماں کی عزت کو اس طرح سے برباد کیا جائے۔ میری بہن کو 20,000 میں بیچا گیا تھا، اور اس 20,000 کی قیمت وہ ہر روز دن رات تمہارے باپ کی مار کھا کے چکاتی۔ تمہارا باپ دن رات جانوروں کی طرح سے مارتا تھا اور ہر رات اس کو استعمال کرتا، اور پھر جب وہ ماں بننے والی تھی تو اس کا علاج تک نہیں کروایا۔ محض 16 سال کی تھی تمہاری ماں جب تمہیں جنم دیتے ہوئے مر گئی، اور تمہیں لا کر تمہاری سوتیلی ماں اور اسی کے بیٹیوں کے سامنے پھینک دیا، اور انہیں ایک نوکر کی ضرورت تھی جو میری صورت میں انہیں مل گیا۔ وہ لوگ دن رات مجھ سے کام کرواتے صرف تمہاری ایک جھلک دکھانے کے لیے۔ میں دن رات تمہیں ایک نظر دیکھنے کے لیے پاگلوں کی طرح دوڑتا اور اپنا کام نکلوا کر وہ مجھے گھر سے باہر پھینک دیتے۔ سارا دن ساری رات میں گھر سے باہر سردی میں تڑپتا رہتا۔ کوئی نہیں تھا پوچھنے والا۔ جس دن یارم قتل کر کے گھر سے بھاگا، میں بھی اس کے پیچھے بھاگ آیا۔ وہاں سے بھاگ کر ہم ریلوے اسٹیشن پہنچے، جہاں 2 لڑکے ایک لڑکی کو زیادتی کا شکار بنا رہے تھے۔ میں نے اسے پتھر مارا اور یارم نے اسے اپنا چاقو۔ دیکھتے ہی دیکھتے ہمارے سامنے ایک لڑکا مر گیا اور دوسرا بھاگنے لگا۔ یارم نے مجھے آرڈر دیا کہ اسے بھاگنے مت دینا، اور میں نے اسے بھاگنے نہیں دیا، اور اس کے بعد میں آج تک اس کے آرڈر فالو کر رہا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے مجھے شرم نہیں آتی کہ میں یہ کام
کہ میں یارم کا آدمی ہوں۔ ہم دونوں ایک سمندر کے پاس پہنچے تو وہاں کچھ لوگ چوری سے دبئی جا رہے تھے۔ انہی میں صدیق اور سارم بھی تھے۔ سارم یتیم لڑکا تھا جسے صدیق اپنے ساتھ لے کے جا رہا تھا، اور جب اسے پتا چلا کہ ہم بھی یتیم ہیں تو وہ ہمیں بھی اپنے ساتھ لے گیا۔ ہمیں نہیں پتا تھا کہ صدیق وہاں کیا کام کرتا ہے، لیکن اس نے ہمیں بہت اچھے اسکول میں ڈلوایا تھا، ہماری اچھی تعلیم کا خیال رکھنے لگا۔ میں نے اسے بتایا کہ میں یہاں پر بہت پیسہ کما کے تمہیں اپنے ساتھ لے کے آؤں گا۔ صدیق نے میری بہت مدد کرنے کی کوشش کی، لیکن ایک دن ہمیں پتا چلا کہ وہ یہ کام کرتا ہے، وہ دبئی کے ڈان کے آگے کام کرتا ہے۔ سارم 15 سال کا تھا جب اسے پتا چلا کہ صدیق یہ کام کرتا ہے، تو وہ ہمیں چھوڑ کر ایک یتیم خانے میں چلا گیا اور وہیں اپنی پڑھائی مکمل کرنے لگا۔ اسے یہ سب کچھ غلط لگتا تھا، لیکن مجھے اور یارم کو یہ سب کچھ بالکل ٹھیک لگتا تھا، کیونکہ جو مقصد ہم نے پورا کرنا تھا وہ بس اسی کام سے پورا ہو سکتا تھا، اور ہمارا مقصد تھا کہ ہم کسی بھی عورت کو استعمال نہیں ہونے دیں گے، اور ہم نے اپنا مقصد پورا کیا۔ 16 سال کی عمر میں یارم نے اس ڈان کو قتل کر دیا اور خود اس کی جگہ بیٹھ گیا۔ اس کے بعد یارم دبئی کا ڈان ہے اور میں اس کا سب سے خاص آدمی۔ مجھے فخر ہے یہ بات کہنے میں۔ خضر ابھی بول رہا تھا کہ روح کی فلائٹ کی اناؤنسمنٹ ہوگی۔ جاؤ روح، تم یارم کو اس لیے چھوڑ کے جا رہی ہو کیونکہ وہ ایک قاتل ہے، کیونکہ وہ ایک گنڈا ہے، لوگوں کی جان لیتا ہے، لیکن مجھے فخر ہوتا ہے یہ کہنے میں کہ میں اس کا آدمی ہوں۔ تو میں اپنی بھانجی بنا کر اس دن گلے لگاؤں گا جب تم یارم کے پاس واپس آؤ گی، ورنہ یہی سوچوں گا کہ تم میرے دوست کا دل دکھانے والی ایک عام سی لڑکی ہو۔ مجھے میری بھانجی کبھی ملی ہی نہیں تھی۔ خضر جا چکا تھا جبکہ روح آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی جہاز کی طرف جانے لگی، اور یہ وہ وقت تھا جب وہ صحیح اور غلط میں فرق نہیں کر پا رہی تھی۔ وہ جہاز میں بیٹھی مسلسل رو رہی تھی، آنسو تھے جو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے، دل تھا جو غم سے پھٹا جا رہا تھا۔ اس کا اپنا ماموں، اس کا سب سے عزیز رشتہ، آج صرف اس شخص کے لیے اسے چھوڑ کر چلا گیا، کیونکہ وہ صحیح تھا اور اس کے ماموں نے صحیح کو چنا تھا۔ اے روچت کوئی 10 بار اس کے قریب آ کر پوچھ چکی تھی، میم آپ کو ڈر تو نہیں لگ رہا؟ میم ہم آپ کی صرف اس سروس کروا دیں اگر آپ کو یہاں ڈر لگ رہا ہے تو۔ اور وہ اس سے ایک بار بھی یہ نہیں بتا پائی کہ اس کا ڈر صرف اور صرف یارم کے سینے سے لگ کر ختم ہوتا ہے۔ تم بے فکر ہو جاؤ یارم، میں نے سارا انتظام کروا دیا تھا، روح آرام سے پاکستان پہنچ جائے گی، اسے وہاں سے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ میں نے ڈرائیور کا انتظام کر دیا ہے، وہ اسے سیدھا فاطمہ بی بی کے گھر لے جائے گا۔ خضر اسے بے فکر کرنے کی ناکام سی کوشش کی، جبکہ یارم کمرے میں ادھر سے ادھر ٹہل رہا تھا اور بار بار ایک ہی بات کر رہا تھا کہ وہ بہت ڈر گئی ہوگی۔ جانتے ہو خضر، جب وہ پہلی بار یہاں آئی تھی اور پہلی بار جب اس نے مجھ سے بات کی تھی تو اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا وہ جہاز میں بہت ڈر گئی ہے، اسے بہت ڈر لگ رہا ہے، اور اس دن میں نے اپنے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں اس سے کبھی اکیلے سفر نہیں کرنے دوں گا۔ سویٹ اپنے آپ سے کیا ہوا وعدہ نبھا سکا، اور وہ جو کہتی تھی کبھی مجھے چھوڑ کر نہیں جائے گی، وہ بھی اپنا وعدہ توڑ گئی۔ وہ جب آئے گی نا، میں اسے غلطی کی بہت بڑی سزا دوں گا، تم مجھے بالکل نہیں روکو گے، وہ اسے انگلی دکھاتے ہوئے بولا، جبکہ خضر کی حالت پر کچھ نہیں بول پا رہا تھا۔ وہ پاکستان پہنچ جائے تو مجھے بتا دینا۔ خضر کمرے سے جا رہا تھا جب پیچھے سے یارم کی آواز سنائی دی۔ وہ سن کر گردن ہلاتا باہر نکل گیا۔ ایئرپورٹ کے باہر گاڑی اس کا پہلے ہی انتظار کر رہی تھی۔ اسے اس کے بارے میں پوچھ کر اسے خضر کے بارے میں بتایا، اور پھر اسے فاطمہ بی بی کے گھر کے باہر چھوڑ آئے۔ اپنے محلے میں پہنچ کر بہت سارے لوگ اسے پہچان چکے تھے، اور وہاں پر ماریا بھی اسے دیکھ چکی تھی، لیکن اپنے گھر کی طرف جانے کی بجائے وہ فاطمہ بی بی کا دروازہ کھٹکھٹانے لگی۔ فاطمہ بی بی نے دروازہ کھول کر اسے اپنے سینے سے لگایا۔ تیرے آنے کی خبر تیرا شوہر مجھے پہلے ہی دے چکا ہے، مجھ سے مسکراتے ہوئے بتاتے ہوئے اندر لے آئی۔ شاید وہ بس اس کے آنے کے بارے میں جانتی تھی۔ خضر نے اسے ابھی آ کر بتایا تھا کہ روح پاکستان پہنچ گئی ہے اور بالکل ٹھیک ہے، فرقان کو بلاؤ۔ یارم نے دوسرا آرڈر دیا، تم اس کے ساتھ کیا کرنے والے ہو؟ اس بیچارے نے خضر نے کچھ کہنا چاہا، اس بیچارے نے مجھ سے میری زندگی دور کر دی ہے، اسے سزا ضرور ملے گی، اس نے مجھ سے میری زندگی چھینی ہے، اب میں اس سے اس کی زندگی چھینوں گا، اگلے 10 منٹ میں وہ یہاں ہونا چاہیے۔ خضر نے فرقان کا انجام سوچا تو اس کے اپنے ماتھے پر ننھے ننھے پسینے کے قطرے آنے لگے، لیکن وہ جانتا تھا فرقان کہ اس کے کیے کی سزا ضرور ملے گی، لیکن اس کی غلطی چھوٹی نہیں تھی۔ وہ جب سے آئی تھی فاطمہ بی بی کی گود میں سر رکھ کے روئے جا رہی تھی۔ اگر تجھے وہاں سے آنا اتنا ہی برا لگ رہا ہے تو کیوں آئی روح؟ وہیں رک جاتی اپنے شوہر کے پاس، اگر وہ صحیح ہے تو کیوں آئی تو اسے چھوڑ کے؟ بس میرا بچہ، تو رونا بند کر، اور ویسے بھی تو نے اس سے وقت مانگا ہے، وہ تجھ سے اتنی محبت کرتا ہے، تیرے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہے، وہ تیرے ایک اشارے کا منتظر ہے، جب تو چاہے گی وہ آ جائے گا تجھے لینے۔ پگلی، وہ کوئی چھوڑ تھوڑی نہ رہا ہے تجھے جو اس طرح سے رو رہی ہے، لیکن تم مجھے ایک بات کا جواب دے،
اگر تجھے سب کچھ پتہ چل گیا تھا تو وہاں سے واپس کیوں نہیں چلی گئی؟ فاطمہ بی بی پیار سے اس کا سر اپنی گود میں رکھے آہستہ آہستہ اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے بات کر رہی تھی۔ فاطمہ بی بی، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا اس وقت، لیکن سارے راستے ایک بات میں سمجھی ہوں، میں ان کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ مجھے ان کے پاس واپس جانا ہے، لیکن میں نہیں جا پائی۔ جہاز کی اناؤنسمنٹ ہو چکی تھی۔ خضر بھائی، میرا مطلب ہے ماموں نے مجھے جانے کے لیے بولا تو میں آ گئی۔ مجھے نہیں آنا چاہیے تھا نا، مجھے وہیں سے لوٹ جانا چاہیے تھا۔ وہ روتے ہوئے بولی۔ میں کیوں آ گئی فاطمہ بی بی؟ وہ روتے ہوئے بولی، کیونکہ تو عورت ہے۔ ایک عورت اپنی محبت کے درجات ہمیشہ بلند رکھتی ہے، لیکن مرد محبت نہیں کرتا، مرد عشق کرتا ہے۔ جب مرد عشق کرتا ہے نا تو انا، ضد، غرور سب چھوڑ دیتا ہے۔ وہ اپنی محبت کے سامنے گھٹنے ٹیک دیتا ہے، لیکن عورت کی محبت میں ضد ہوتی ہے۔ وہ محبت کے بدلے محبت چاہتی ہے، خاص کر جب اسے یہ پتہ چل جائے کہ وہ مرد اس سے محبت کرتا ہے تو مغرور ہو جاتی ہے۔ تو بھی تو مغرور ہو گئی ہے۔ دیکھ، اللہ نے تجھے کہاں سے کہاں پہنچا دیا، لیکن تجھ میں اتنی ہمت نہ آئی کہ تو اس شخص کے پاس لوٹ کر چلی جائے جو تیرے لیے روتا رہ گیا۔ اس شخص نے محبت میں تجھے غرور دیا اور تو اس کا غرور توڑ کے آ گئی۔ بہت برا کیا تو نے روح، بہت برا۔ ایک دل کے کئی ٹکڑے کر آئی، لیکن ابھی بھی کچھ نہیں بدلا۔ جا، لوٹ جاؤ اس کے پاس۔ بھلا اسے کتنا وقت دیا ہے اس نے تجھے؟ فاطمہ بی بی نے پوچھا۔ 1 مہینہ، روح معصومیت سے بولی۔ عاشق ہے تیرا، پہلے آ جائے گا، آزما کے دیکھ لے، اس امتحان میں بھی پورے 100 نمبروں سے پاس ہوگا۔ اٹھ، جا کے نماز ادا کر، جا خدا سے معافی مانگ، وہ سب کی سنتا ہے، تیری بھی سنے گا۔ فاطمہ بی بی کہتے ہوئے آہستہ سے اس کے قریب سے اٹھی۔ فرقان اس کے سامنے زمین پر پڑا تھا۔ شارق اسے ایئرپورٹ سے پکڑ کر لایا تھا، جو یارم سے ڈر کر ملک سے فرار ہو رہا تھا۔ مجھے معاف کر دو ڈیول، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ بھابھی تمہارے بارے میں کچھ نہیں جانتی، میں تو بس انہیں یہ بتا رہا تھا۔ فرقان ابھی بول ہی رہا تھا جب یارم نے ایک پلاسٹک شاپر اس کے منہ پر چڑھا دیا۔ جانتے فرقان، سانس رکنا کسے کہتے ہیں؟ اسے۔ وہ شاپر کو دور سے پکڑتے ہوئے اس کی سانس بند کرنے لگا۔ کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ سانس رک رہی ہے نا؟ جان جا رہی ہے؟ میری بھی جا رہی ہے۔ پچھلے 8 گھنٹے سے پل پل مر رہا ہوں، ایک ایک سیکنڈ تڑپ رہا ہوں، بالکل تمہاری طرح۔ یہی میرا بھی حال ہے۔ میں اس کے بغیر مر جاؤں گا، لیکن تمہیں جینے نہیں دوں گا۔ اندازہ بھی نہیں ہے کہ تم نے مجھ سے کیا چھینا ہے۔ وہ شاپر کو مزید کس کر پکڑتے ہوئے بولا، جب فرقان اس کے ہاتھوں پہ اپنے ہاتھ دے کر اپنا منہ چھڑوانا چاہا۔ ابھی تم مرے نہیں فرقان، جب مر جاؤ گے میں چھوڑ دوں گا۔ وہ پرسکون انداز میں بولا، کیوں تڑپ تڑپ کے مرنا چاہتے ہو؟ میں تمہیں آسان موت دے رہا ہوں۔ اس نے مزاحمت نہ چھوڑی تو یارم نے کہا، تم ایسے نہیں مانیں گے۔ اس کی مزاحمت اگنور کرتا اسے پیچھے کی طرف دھکا دے چکا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ آگ کی لپیٹ میں آنے لگا۔ چیخنے چلانے کی آواز دور دور تک جا رہی تھی، مگر اس آگ سے اسے بچانے والا کوئی نہ تھا۔ 1 ہفتہ گزر چکا تھا، لیکن روح میں اتنی ہمت نہ آئی کہ یارم سے بات کر سکے، اور نہ ہی یارم نے اسے فون کیا۔ دونوں کی طرف سے خاموشی تھی۔ روح اپنے فیصلے اور نادانی پر پچھتا رہی تھی، جبکہ یارم اس کی طرف سے پہل کا بے چینی سے انتظار کر رہا تھا۔ خضر نے اسے یقین دلایا تھا کہ وہ واپس ضرور آئے گی۔ تم آج بھی گھر نہیں گئے؟ خضر جیسے ہی اپنے آفس آیا اسے آفس میں بیٹھا دیکھ کر پوچھنے لگا۔ جب سے روح گئی تھی وہ واپس اپنے گھر نہ گیا۔ کیوں جاؤں گھر پہ؟ کون ہے جو میرا انتظار کر رہا ہے؟ انتظار کرنے والی تو چھوڑ کر چلی گئی۔ یارم کرسی کی پشتی کے ساتھ ٹیک لگائے آنکھیں بند کیے بول رہا تھا۔ سرخ آنکھیں رات بھر نہ سونے کی نشاندہی کر چکی تھی۔ شراب پی ہے تم نے؟ خضر نے اس کے قریب آ کر پوچھا۔ تم جانتے ہو میں پینا چھوڑ چکا۔ جو چیز میری روح کو پسند نہیں وہ مجھے بھی پسند نہیں۔ وہ ابھی بھی اسی انداز میں بولا تھا۔ روح کو تمہاری یہ اداسی بھی پسند نہیں ہے۔ اس کے قریب بیٹھ کر کہنے لگا، اگر اسے میری اداسی پسند نہ ہوتی تو کبھی چھوڑ کر نہیں جاتی۔ گھر جاؤ یارم، حالت دیکھو اپنی۔ جب سے وہ گئی ہے شیو تک نہیں کی ہے تم نے۔ روح سے پہلے بھی تمہاری ایک زندگی تھی، اس سے پہلے بھی تم جی رہے تھے، تو اب کیوں نہیں؟ خضر کو اب اس پر غصہ آنے لگا جو روح کے لیے اپنا آپ برباد کر رہا تھا۔ تم کبھی نہیں سمجھ سکتے خضر، وہ لڑکی میری جان ہے۔ وہ اس دنیا کی پہلی لڑکی ہے جو مجھے میرے یارم کہہ کے پکارتی ہے، جو مجھے اپنا کہتی ہے۔ وہ میری سانسوں میں بستی ہے، اس کے بغیر سانس نہیں لے سکتا ہوں، اور تم کہتے ہو اس کے بغیر جی لو۔ ہاں، اس سے پہلے میری زندگی تھی، اس کے بعد کچھ نہیں ہے۔ اگر وہ مجھے چھوڑ کر چلی گئی ہے نا، مر جاؤں گا تمہارے وعدے پہ زندہ ہوں، یاد رکھنا۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتا باہر نکل گیا۔ فاطمہ بی بی، آپ نے تو کہا تھا وہ مجھے بلا لیں گے، لیکن وہ تو مجھے فون ہی نہیں کر رہے۔ تو خود کر لے، فاطمہ بی بی نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن روح اب رونے والی ہو گئی تھی۔ میں کیسے کروں؟ وہ مجھ سے ناراض ہوں گے۔ اب روح کی آنکھوں میں سچ مچ آنسو بہنے لگے۔ تو کیا تجھے شوہر کو منانا نہیں آتا؟
وہ ناراض نہیں ہوتے مجھ سے، روح نے بے بسی سے کہا۔ ماموں کو فون کرتی ہوں لیکن وہ بھی تو مجھ سے ناراض ہیں۔ وہ پھر سے اداسی سے بیٹھ گئی۔ شارق بھائی کو فون کروں؟ لیکن ان میں سے تو کسی کا نمبر نہیں ہے میرے پاس صرف یارم کا نمبر ہے۔ وہ موبائل ہاتھ میں رکھے سوچے جا رہی تھی، پھر جب سوچ سوچ کے تھک جاتی تو بیٹھ کر رونے لگتی۔ وہ جب سے یہاں آئی تھی ایک چیز اس نے بہت محسوس کی تھی کہ فاطمہ بی بی کی طبیعت بہت زیادہ خراب رہنے لگی ہے۔ وہ اکثر کھانستی رہتی ہے۔ دو تین بار اس نے پوچھا کہ انہوں نے کہا کچھ نہیں، بس موسم کی وجہ سے انہیں کھانسی ہے۔ فاطمہ بی بی آپ کے بال بہت جھڑنے لگے ہیں۔ ان کے قریب بیٹھی تھی جب وہ اپنے بال بنانے لگی۔ ارے اب میں بوڑھی ہو گئی ہوں نا، بال تو گریں گے ہی نا۔ وہاں بھی یہی ساری باتیں کر رہی تھی کہ دروازہ کھول کے تعظیم اور ماریاں اندر آئیں۔ وہ ایک ہفتے سے وہ ایک ہفتے سے انہیں اگنور کرنے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی۔ انہیں آتا دیکھ کر اندر جانے لگی جب ماریا بول اٹھی، پر دیکھو اماں، میڈم کو دبئی سے کیا ہو گئے آئی ہے، نخرے ہی نہیں ختم ہوتے۔ چل بیٹا بہت ہو گئے نخرے، آگے چل، سارا گھر گندا پڑا ہے، ذرا جھاڑو پوچھا ہی لگا سے۔ تعظیم نے ماریا کو بولنے سے روکنا چاہا۔ ارے امی چھوڑو، دبئی سے آئی ہے، آ تو گئی ہے نا، اس کے نصیب میں یہی سب کچھ کرنا لکھا ہے۔ نہیں ماریا باجی، میرے نصیب میں یہ سب کچھ کرنا نہیں لکھا۔ میرے نصیب میں کیا لکھا ہے محلے کے بیچ میں کھڑی ہو کر بتاؤں گی۔ اسے لگا تھا کہ شاید وہ لوگ ذرا سے شرمندہ ہوں گے، لیکن وہ تو اسے بیچ کر سکون کی زندگی گزار رہے تھے۔ ماری کی بات میں اسے مزید غصہ دلایا۔ پورے محلے کو چلا چلا کے بتاؤں گی کہ کیسے آپ نے شمس کے ہاتھوں مجھے بیچ دیا۔ کیا لگتا ہے آپ کو لوٹ کے آئی ہوں میں؟ جی نہیں، میری عزت کا محافظ میرا اللہ ہے اور اس کے بعد میرا شوہر۔ آپ کے ارادے کامیاب نہیں ہوئے۔ اس سے پہلے کہ میں اس پورے محلے میں آپ کی کوڑی کی بھی عزت نہیں چھوڑوں، نکلے یہاں سے۔ وہ خود بھی نہیں جانتی تھی کہ اس میں اتنی ہمت کہاں سے آئی، لیکن آج وہ اپنا سارا غصہ ان پر نکال دینا چاہتی تھی۔ وہ ماں ہو کر ایک بیٹی کو بیچ سکتی تھی تو پھر وہ بھیگی ہوئی لڑکی ہو کر اپنے حق کے لیے لڑے کیوں نہ؟ اور پھر جس طرح سے اس کا ماموں صرف اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے تڑپا تھا، وہ کیوں ان سے ہمدردی جتاتی؟ لگتا ہے آپ لوگ ایسے نہیں جائیں گے، مجھے ہی باہر نکلنا ہوگا۔ وہ قدم باہر کی طرف اٹھانے لگی جب تعظیم نے اس کا بازو پکڑ لیا۔ نہ جانا کیوں وہ عورت اسے صدیوں کی بیمار لگی، شاید بیٹی کی جدائی نے اسے بہت بدل دیا تھا۔ تانیہ گھر سے بھاگ گئی تھی، یہ خبر تو اسے یہاں آتے ہی مل چکی تھی، جبکہ ماریا وہ ویسی ہی تھی جیسے چھوڑ کر گئی تھی۔ تو کہیں مت جا، ہم جا رہے ہیں۔ تعظیم کی آواز میں ندامت تھی، شرمندگی تھی، التجا تھی جسے نہ تو وہ سننا چاہتی تھی اور نہ ہی تعظیم کی شکل دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ تو کہیں باتیں لے کے آئی تھی اسے سنانے کے لیے، لیکن اس کی حالت دیکھ کر مزید ایک لفظ نہ بول پائی، بس اپنا ہاتھ چھڑا کر اندر کمرے میں چلی گئی۔ تم آج بھی گھر نہیں گئے؟ وہ آفس آیا تو اس سے بیٹھے دیکھ کر پوچھنے لگا۔ تمہیں بتا چکا ہوں، میں جب روح واپس آئے گی تب جایا کروں گا، فی الحال مجھے وہ گھر کاٹنے کو دوڑتا ہے، زہر لگتا ہے مجھے وہاں جانا، روح کے بغیر سب کچھ خالی خالی ہے۔ اس کی آواز ہی سنا دو خضر، کتنے دن ہو گئے ہیں؟ اس کی آواز نہیں سنی، یارم نے کہا۔ آج اسے گئے ہوئے 13 دن ہو چکے ہیں۔ خضر اداسی سے مسکرایا۔ 13 دن نہیں خضر، 13 دن 10 گھنٹے 45 منٹ، یارم نے کہا۔ وہ واپس آ جائے گی، اس نے فاطمہ بی بی کا نمبر ملاتے ہوئے یارم سے کہا۔ اسے واپس آنا پڑے گا خضر۔ السلام علیکم فاطمہ بی بی، کیسے ہیں آپ؟ خضر کے پوچھنے کی دیر تھی کہ وہ دوڑ کے فاطمہ بی بی کے قریب آ بیٹھی۔ ہاں بیٹا، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ میری روح کا شوہر کیسا ہے؟ انہوں نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا۔ جی وہ بھی بس ٹھیک ہی ہے، اس کی جان تو آپ کے پاس ہے، وہ باہر ہے، میری روح سے بات کرنے کا بہت دل چاہ رہا تھا، اس لیے فون کر لیا۔ خضر نے مسکرا کر کہا۔ ہاں بیٹا کیوں نہیں، یہ لو بیٹا بات کرو۔ وہ فون اس کی طرف بڑھا کر اٹھ کر چلی گئی، جبکہ خضر نے فون اسپیکر پر ڈال دیا۔ ہیلو خضر بھائی، میرا مطلب ہے ماموں، کیسے ہیں آپ؟ اور وہ کیسے ہیں؟ وہ بہت مدھم سی آواز میں بولی، جبکہ اس کے ماموں کہنے پر جہاں خضر کا دل خوش ہو گیا تھا، وہیں اس کی وہ کہنے پر یارم کھل اٹھا تھا۔ تمہارا وہ جیسا چھوڑ کے گئی تھی ویسا ہی ہے، اور میں بالکل ٹھیک ہوں۔ خضر نے ایک نظر یارم کی طرف دیکھا جو اسے آنکھوں کے اشارے سے اسے اپنے بارے میں کچھ بھی بتانے سے منع کر رہا تھا۔ وہ میں بات کر رہے تھے کہ روح کو باہر سے شور کی آواز آنے لگی۔ ماموں گھر سے شور کی آواز آ رہی ہے، میں آپ سے بعد میں بات کروں گی۔ وہ جلدی سے فون رکھ کے باہر کی طرف چلی گئی۔ امی خدا کے لیے مجھے معاف کر دے، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوگی، مجھے لگا تھا وہ مجھے بہت پیار کرے گا، مجھ سے شادی کر لے گا، لیکن اسے صرف میرا جسم سے پیار تھا۔ وہ مجھے شادی کا جھانسا دے کر میری عزت کو 2 کوڑی کا کر گیا۔ تانیہ تعظیم کے قدموں میں گرتی روئے جا رہی تھی، جبکہ پورا محلہ اس پر لعنت ڈالنے میں مصروف تھا۔ کس منہ سے آئی ہے یہاں؟ واپس بیوہ ماں کو جینے دے، یہ 4 دن، کس منہ سے آئی ہے یہاں واپس؟
بیوہ ماں کو جینے دے 4 دن، دفع ہو جا یہاں سے۔ محلے والے اسے باتیں سنانے میں مصروف تھے، جبکہ تعظیم دروازہ اندر سے بند کیے روئے جا رہی تھی۔ سب اسے باتیں سنا سنا کر اپنے اپنے گھر کی طرف روانہ ہو چکے تھے، جب فاطمہ بی بی نے آگے بڑھتے ہوئے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ چلو بیٹا اندر، تمہاری غلطی کا بل معافی نہیں ہے، لیکن وہ ماں ہے، آج نہیں تو کل اس کا دل پگھل ہی جائے گا۔ فون بند ہونے کے بعد خضر اس سے ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگا۔ وہ چاہتا کہ اس کا دھیان بٹ جائے، لیکن وہ یہ بھی جانتا تھا کہ یارم کا دھیان کبھی روح سے نہیں ہٹے گا۔ آج وہ انسپیکٹر ایک ضروری میٹنگ کے لیے دبئی آنے والا ہے۔ یہ موقع اچھا ہے صدیق کا انتقام لینے کے لیے۔ جس طرح سے اس نے صدیق کو زمین کے اندر زندہ دفن کر دیا تھا، اسے ایک ایک سانس کے لیے محتاج کر دیا تھا، ہم اس سے بھی بری موت دیں گے اسے۔ یارم نے غصے سے کہا، پھر اسے بتانے لگا، جانتے ہو خضر، اگر وہ یہ سب کچھ اپنے فرض کے لیے کرتا شاید میں اسے معاف کر دیتا، لیکن یہ سب کچھ اس نے پیسے کے لیے کیا۔ اس نے ہم سے ہمارا دوست، ہمارا بڑا بھائی چھین لیا۔ اس جیسا فرض سے غداری کرنے والا شخص کے لیے اس دنیا میں کوئی جگہ نہیں۔ تو معصومہ کو لے کر وقت پر وہاں پہنچ جانا، اور وہ اپنے باپ کے قاتل کو اپنے ہاتھوں سے مارے گی۔ وہ تانیہ کو اپنے گھر کے اندر لے کے جانے لگی، جہاں وہ روح کو اپنے گلے لگا کر پھٹ پھٹ رونے لگی۔ مجھے معاف کر دے روح، میں نے تمہارے ساتھ بہت برا سلوک کیا۔ بچپن سے لے کر جوانی تک بے وجہ بے مطلب تم پہ ہاتھ اٹھاتی رہی، تمہیں ذلیل کرتی رہی، اور دیکھو آج میں خود سے ذلیل ہو کر رہ گئی۔ مجھے لگا تھا وہ اس دنیا کا سب سے اچھا شخص ہے، مجھے بہت خوش رکھے گا، لیکن اس میں تو مجھے 2 کوڑی کا نہ چھوڑا، میں کہیں کی نہ رہی۔ تانیہ روتے ہوئے بولی، جبکہ یوں ہی اسے اپنا ساتھ لگائے چپ کروانے کی کوشش کر رہی تھی۔ خضر نہ جانے معصومہ کو اپنے ساتھ کہاں لے کے جا رہا تھا۔ پتہ تو بس اتنا کہ آج وہ کسی بہت بڑے مقصد کے لیے کہیں جا رہے ہیں۔ سڑک پر اندھیرا تھا، بارش کی وجہ سے سردی کی شدت میں بھی کمال کا اضافہ ہوا تھا۔ وہ لوگ وہاں پہنچے، یارم ایک آدمی کو سڑک پر پھینکے اس کے سر پر کھڑا تھا۔ اس نے یونیفارم پہن رکھی تھی، شاید نہیں، یقیناً وہ پولیس والا تھا۔ اس پولیس والے کے ساتھ ان کی کیا دشمنی ہو سکتی ہے؟ اور معصومہ کا یہاں آنا اتنا ضروری کیوں تھا؟ آؤ معصومہ، میں تمہارا انتظار کر رہا تھا۔ یارم نے اسے دیکھ کر پستول اس کی طرف بڑھائی۔ یہ ہے تمہارے باپ کا قاتل، میں تمہیں 10 سیکنڈ دیتا ہوں، ختم کرو اسے۔ وہ پستول اس کی طرف بڑھا کر کہنے لگا، جبکہ اسے دیکھتے ہی معصومہ کا خون کھول اٹھا۔ تو یہ تھا اس کے باپ کا قاتل، جس نے ایک ایک سیکنڈ اس کے باپ کو تڑپایا تھا۔ ایسی موت اسے سوچ کر لوگ کانپ کر رہ جاتے، ویسے موت اس کے باپ کو دی تھی۔ دیکھیے، غصے سے کہیں زیادہ اسے اپنے باپ کی موت کا سوچ کر رونا آ رہا تھا کہ اس پر رحم ہی نہ آیا تھا۔ وہ تو سب کی بھلائی چاہنے والا انسان تھا۔ معصومہ، مجھے نہیں لگتا تمہارے پاس اس کی ہمت ہے یار۔ میں اس کے ہاتھ سے پستول لینا چاہا۔ جو معصوموں کو اپنے ہاتھ پر کسی کے ہاتھ کی گرفت سخت ہوتی محسوس ہوئی، اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ شارف اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھے کھڑا تھا۔ نہیں، معصومہ کمزور نہیں ہے۔ سامنے دیکھو تمہارے باپ کا قاتل ہے، یہی ہے وہ شخص جس نے تمہارے باپ کا قتل کیا تھا۔ کیا تم اسے ایسے ہی جانے دو گی؟ شارف نے پوچھا تو اس نے روتے ہوئے نفی میں گردن ہلائی۔ تو سامنے دیکھو، پر اس سے اس کی زندگی چھین لو، جس طرح سے اس نے تمہارے باپ سے اس کی زندگی چھین کر تمہیں یتیم کر دیا۔ معصومہ نے اس شخص کی طرف دیکھا جو زمین پر بے ہوش پڑا تھا۔ جب شارف نے اس ہاتھ میں پکڑے پستول کے ٹریگر پر زور ڈالا، دیکھتے ہی دیکھتے ایک گولی اس سے نکلی اور سامنے پڑے آدمی کو لگی۔ وہ آدمی ذرا سا ہلا اور پھر بھی بے جان ہو گیا۔ مبارک ہو معصومہ، صدیق کا قاتل مر گیا، تمہارا بدلہ پورا ہوا۔ شارف کے کہنے کی دیر تھی کہ معصومہ اس کے سینے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، جبکہ خضر نے خوشی سے یارم کو گلے لگایا تھا۔ تبھی یارم کا فون بجنے لگا۔ فون پر فاطمہ بی بی کا نمبر جگمگا رہا تھا۔ اس نے فون اٹھایا۔ ہیلو ماموں، روح کی آواز گونجی۔ میں ہوں یارم نے کہا، اور اگلے ہی لمحے فون بند ہو گیا۔ یارم کو روح کی حرکت پر غصہ آیا تھا۔ اپنے ماموں سے میرا حال پوچھ سکتی ہے، مجھ سے بات کرتے ہوئے جان جاتی ہے۔ سارے حساب چکاؤ گی روح بی بی، اتنی آسانی سے معاف تو میں بھی نہیں کروں گا۔ وہ غصے سے فون واپس جیب میں ڈال چکا تھا۔ روح نے ابھی یارم کے فون پر فون کیا تھا، بہانہ تو خضر کا تھا، وہ خضر سے بات کر رہی تھی، اور کچھ نہیں تو یارم کی آواز ہی سن لیتی۔ تبھی فاطمہ بی بی بے ہوش ہو گئی۔ تانیہ کی چیخ کے ساتھ وہ واپس کمرے سے باہر بھاگ گئی تھی۔ تانیہ باجی، انہیں اچانک کیا ہو گیا؟ وہ فکر مندی سے ان کے قریب بیٹھی۔ پتہ نہیں، روح اچانک سے بے ہوش ہو گئی ہیں، چلو جلدی سے ہاسپٹل لے کر چلتے ہیں، تانیہ نے کہا تو فوراً اسے اپنی چادر لے کر اٹھ گئی۔ معصومہ بہت اداس تھی اور ہر کوئی اس کی اداسی کی وجہ جانتا تھا۔ معصومہ، تمہیں تو خوش ہونا چاہیے، جس مقصد کے لیے تم یہاں آئی تھی، تم جو کرنا چاہتی تھی وہ مقصد پورا ہو گیا، تمہارے باپ کا قاتل اپنے انجام تک جا پہنچا۔
हम सब समझ सकते हैं। तुम्हें सदीक की बहुत याद आ रही है ना? सच कहूँ तो हमें भी इनकी बहुत याद आती है। जब भी एक बड़े भाई की ज़रूरत होती है, इनकी याद आती है। जब भी कोई बात समझ में नहीं आती, तब भी ये सोचने लगती हूँ कि किससे जाके नसीहत लूँ। जब भी परेशान होती हूँ, कोई नहीं मिलता हिदायत देने के लिए। वो मुझे अपनी बेटी कहते थे और मैं हमेशा सोचती थी कि इनकी बेटी कितनी खुशनसीब है, जो इनकी असल बेटी है। अब रोना बंद करो, आज तो खुशी का दिन है, तुम्हारा ख्वाब पूरा हुआ। अब हम तुम्हारा दूसरा ख्वाब पूरा करने के बारे में सोचेंगे, लैला ने कहा। दूसरा ख्वाब? दूसरा कौन-सा ख्वाब? मासूमा ने पूछा। अरे, तुम्हें दुल्हन भी तो बनाना है, लैला ने शरारत से कहा तो वो शर्माई। इतना मत शर्माओ यार, शारिफ दूल्हा बनने से पहले ही शहीद हो जाएगा। लैला ने मुस्कुराकर कहा तो शारिफ को सोच कर वो भी मुस्कुराने लगी। देखें, इनकी तबीयत बहुत खराब है, इनका खास ख्याल रखें। रिपोर्ट कल तक आ जाएगी, दुआ करें। जो मुझे लग रहा है ऐसा कुछ ना हो, डॉक्टर ने इन्हें अच्छी उम्मीद ना दिलवाते हुए कहा। आपको क्या लग रहा है डॉक्टर? तानिया ने पूछा। देखिए, मैं बेकार में आप लोगों को कोई परेशानी नहीं देना चाहता। कल तक रिपोर्ट आ जाएगी, मैं कन्फर्म करके बताऊंगा। आपको बस इतना ही कहता हूँ कि अच्छी खबर नहीं है। आप दोनों इनकी बेटियां हैं? डॉक्टर ने पूछा। नहीं, हम इनकी बेटियां नहीं, हम इनके पड़ोसी हैं, पड़ोस में रहती हैं। इनका बस एक ही बेटा है जो यहाँ नहीं होता, तानिया ने तफसील से बताया। आप इनके बेटे को बुला लें यहाँ, बेहतर होगा। कि बाकी तो हम आपको कल भी रिपोर्ट से देखकर बात ही कुछ बता रिपोर्ट देखने के बाद ही कुछ बता सकेंगे। लेकिन इतना कह सकता हूँ कि इन्हें इस वक्त इनके अपनों की ज़रूरत है, डॉक्टर ने कहा, जबकि रूह परेशानी से तानिया को देख रही थी, तो खुद भी बहुत परेशान थी। तानिया बाजी, आप फातिमा बीबी के बेटे को जानती हैं? रूह ने पूछा। नहीं रूह, मैंने तो मोहल्ले वालों से ही सुना है कि इनका कोई बेटा है जो एक बार यहाँ आया था, उसके बाद वापस नहीं आया, तानिया ने बताया, जबकि उसकी बात सुनकर रूह और परेशान हो चुकी थी। तो हम इनको कैसे बताएंगे फातिमा बीबी की तबीयत के बारे में? फातिमा बीबी से ही पूछेंगे। डॉक्टर ने कहा है कि बिल्कुल भी ठीक नहीं है आप। कहाँ है आपका बेटा? फ़ोन करें, इसे यहाँ बुलाएं। डॉक्टर ने कहा, आपको आपके अपनी की ज़रूरत है। वैसे हम इससे ज़्यादा आपके अपने हैं, लेकिन फिर भी वो आपका बेटा है, इसे पता होना चाहिए आपकी तबीयत के बारे में। चलिए फ़ोन करके बुलाएं उसे। डॉक्टर ने कहा है, क्या आपका बहुत सारा ख्याल रखना है। रूह इनकी मेडिसिन निकालते हुए पानी का गिलास लेने बाहर जाने लगी, जब अचानक उनका सर घूमा, इससे पहले कि वो गिर जाती। जल्दी से दरवाज़ा पकड़कर खड़ी हुई। तानिया फ़ौरन उसकी तरफ भागी। क्या हुआ रूह, तुम ठीक तो हो? जी तानिया का जी, मैं ठीक हूँ। जी तानिया बाजी, मैं ठीक हूँ, बस ज़रा सा चक्कर आ गया था। चक्कर तुझे बहुत दिनों से आ रहे हैं रूह, तू ठीक तो है? आज हॉस्पिटल गई थी तो चेक क्यों नहीं करवाया? मैं ठीक हूँ फातिमा बीबी, और मैंने चेकअप करवाया था। रिपोर्ट्स जो मासूमा के पास थी, पता नहीं क्या आया होगा रिपोर्ट्स में। रूह उदासी से बोली। तुझे क्या लगता है क्या होगा रिपोर्ट्स में? फातिमा बीबी ने पूछा। मुझे क्या लगेगा, मुझे कुछ नहीं लगता, तू शर्माते हुए बाहर गई। फातिमा बीबी से क्या हुआ था? तानिया ने फातिमा बीबी को मुस्कुराते देखकर पूछा। कुछ नहीं, झल्ली है बिल्कुल। जब पानी लेके आ, देख गोलियां निकाल के हाथ में रख दी हैं मेरी, और पानी देने की जगह शर्माए जा रही है। फातिमा बीबी ने मुस्कुराते हुए तानिया को पानी लाने भेजा। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड लेकर मैं कल फिर आऊंगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।